नाज़रीन इकराम, मैं हूं फैसल सैयद। आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। उम्मीद करता हूं आप जहां भी होंगे रब तआला की पनाह में आफियत से होंगे। नाज़रीन, एक तरफ अदालत का बड़ा फैसला आने को तैयार, सोमवार वाला दिन बड़ा अहम, और सारी सियासी जमातें होशियार इस पर बात करते हैं। इस वक्त इंतहाई अहम सूरत हाल, 3 जगहों पर इस वक्त मशावरत जारी है। किस तरह की मशावरत, इस पर बात करते हैं। कल जो जनाब उमर अता बंदियाल चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने जो एक स्टैंड लिया कि एक बेंच को डिज़ाल्व करके दूसरा जो है वो रिकॉन्स्टिट्यूट किया और फिर उसी को जारी रखा। बहुत इस वक्त मीडिया पे जो है वो पीडीएम वाले बहुत परेशान दिखाई दे रहे हैं और अदालत को भरपूर प्रेशर में लाने के लिए अपनी हिकमत अमलियां तैयार कर रहे हैं। अब सोमवार को बड़ा ही अहम दिन है, बहुत ही ज़्यादा अहम दिन है। थरथलियाँ पड़ी हुई हैं, दौड़ भाग हर तरफ, जनाब अजलास कॉन्फ्रेंस से। अब होता है क्या, फैसले अब ये लोग क्या करते हैं। आपको ताज़ा तरीन सूरत हाल बताता चलूँ कि पीडीएम का जो मशवरती इजलास है वो लाहौर में मुनक्कद हो रहा है। 13 जमाती इत्तेहाद, जिसमें सर फहरिस्त शहबाज शरीफ हैं, और इसका वीडियो लिंक के ज़रिए जनाब नवाज शरीफ साहब भी खिताब करेंगे। आसफ अली जरदारी साहब, आपको मालूम है कि वो हैं दुबई में, और इमरान खान भी हैं लाहौर में। सारे मुतहरक हो चुके हैं और पीडीएम जो है वहाँ से मौलाना फजल रहमान साहब, आप पता है इमामत, ये उन्हीं की इमामत का नतीजा है। मुल्क का बेड़ा गर्क हो गया है, ये उन्हीं का सारा किया धरा है जो आपके सामने ना। नून लीग तो ऐसे ही बदनाम हो गई, मुन्नी बदनाम हुई है। ये सारी साजिश जो है ये जनाब मौलाना फजल रहमान साहब जो है उनका किया धरा है। उन्होंने इकट्ठा किया सबको, और असल उनको तो कहता ही कोई नहीं है। बदनाम जो है वो नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ, नून लीग, उधर से पीपल्स पार्टी ने अपना काम दिखाया, और सारा काम हुआ जो दबड़दूस वो नून लीग का हुआ। अब मौलाना फजल रहमान साहब और जनाब शहबाज शरीफ साहब जो हैं, इन्होंने जरदारी साहब से जो है वो टेलीफोनिक कांटेक्ट किया और उस पर मशावरत की, जो मंडे को जो कमिंग सिचुएशन है उस पर डिस्कशन की, और उसके बाद जो है वो इस वक्त तक इजलास शुरू हो चुका होगा। ज़मान पार्क में आपको मालूम है, हाँ, ये जो पीडीएम वाले हैं वो अब स्ट्रेटजी ये बनाएंगे कि जो सुप्रीम कोर्ट में इस वक्त केस चल रहा है उसको कैसे हैंडल किया जाए। ज़ाहिर है इनकी जैसे कायद हैं जनाब, मुल्क से बाहर बैठे हुए, बाहर से सारे मुल्क में हलचल पैदा करते हैं वो नवाज शरीफ साहब। वो जैसा कि उन्होंने कौम को कहा कि उठ खड़े हों, उठ खड़े हों जनाब, ये अदालत क्या करने जा रही है। आपने कौम को उस वक्त नहीं कहा उठ खड़े हों जब इमरान खान की हुकूमत गिराई जा रही थी। यही जज था, यही जनाब बेंच था, इन्होंने ही सो मोटो एक्शन लिया था और चलती हुकूमत को चलता कर दिया था। उस वक्त तो आपको कोई नहीं, कौम को उस वक्त तो मुझे क्यों निकाला, यही जज हदफ तनकीद थे। फिर जब ये जज सो मोटो लेकर आपको बिठाया, आप तो वाह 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 वाह, इंसाफ का बोलबाला हो गया। और अब आप कौम को कहते हैं कि जनाब अदालतों के ख़िलाफ़, इस बेंच के ख़िलाफ़ खड़े हो जाएं। ये गलत कर रहे हैं। कितने अफसोस का मकाम है। आपको इक़्तिदार के लिए आप किसी भी अदारे पर चढ़ दौड़ते हैं। बहरहाल ये एक अलग बहस है जी। अब वो हैं जनाब, वो वीडियो लिंक के लिए खिताब करेंगे, वो क्या लाइन देते हैं ये अलग बात है। अब अहम बात आपको बताता चलूँ, वो है जनाब आसफ अली जरदारी साहब। उन्होंने फ़ारूक एच नाइक जो उनके एडवोकेट हैं, जो उन्हें रिप्रेजेंट कर रहे हैं सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में, जिन्होंने अपने अपने आप पीपल्स पार्टी को फ्रीक बनने का जो है वो भी इस्तदा वहाँ पर की है सुप्रीम कोर्ट में, उन्हें जनाब आसफ अली जरदारी साहब ने दुबई बुला लिया है। वो चले गए और मंडे को आके वो गाइडलाइन लेने के बाद जो है वो सुप्रीम कोर्ट में हाजिर होंगे। अब जो आसफ अली जरदारी साहब हैं,
انہوں نے صوبائی اسمبلیوں کے انتخابات پر اپنی الگ لائن لینے کا فیصلہ کر لیا اور اسے خود ہینڈل کرنے کا اعلان کیا ہے۔ یہ ایک اور آپ کو یہ بھی معلوم ہے کہ پیپلز پارٹی کے دو اہم رہنما اور ملک کے مایہ ناز جو وکلاء ہیں وہ ہیں بیرسٹر اعتزاز احسن صاحب، چودھری اعتزاز صاحب اور لطیف کھوسہ صاحب۔ آپ ان دنوں میں بیانات اٹھا کر دیکھ لیں، پھر یاد کروں یہ پیپلز پارٹی سے ہیں، اور فاروق ایچ نائک زرداری صاحب نے بلائے ہیں۔ انہوں نے کلیئر سٹینڈ لیا ہوا ہے اعتزاز احسن صاحب نے کہ سپریم کورٹ آف پاکستان میں جو 3 رکنی بینچ ہے انہیں فل سٹینڈ لینا چاہیے، بھرپور سٹینڈ لینا چاہیے، اور وکلاء برادری کا انہوں نے کہا کہ اگر چیف جسٹس آف پاکستان کو کارنر کرنے کی کوشش کی گئی تو وکلاء برادری سڑکوں پر ہوگی۔ لطیف کھوسہ صاحب بھی یہی کہہ چکے ہیں، اور زرداری صاحب نے بھی کہا کہ ہم اس مسئلے کو میں خود ہینڈل کروں گا۔ ان سارے نکات کو ملائیں تو آپ کو پوزیشن بڑی کلیئر ہو جائے گی۔ اب تیسری جانب جناب ہمارے عمران خان صاحب جو ہیں، انہوں نے زمان پارک میں ایک میٹنگ بلائی ہوئی ہے، بڑی اہم میٹنگ ہے لیڈران کی، اور وہ واضح یہ کلیئر کر چکے ہیں کہ اگر غلط کام کیا گیا سپریم کورٹ کے خلاف، اس پہ حملہ آوری کی کوشش کی گئی تو پھر وہ سڑکوں پر آئیں گے۔ انہوں نے کارکنوں کو کہہ دیا ہے تیار رہیں، لانگ مارچ قانون کو بچانے کے لیے، آئین کو بچانے کے لیے کرنا پڑا تو وہ اسے بھی دریغ نہیں کریں گے۔ ساتھ وہ گورنمنٹ کو یہ بھی کہہ چکے ہیں ہم مذاکرات کرنے کے لیے تیار ہیں، مگر اس کے رسپانس میں رانا ثناء اللہ صاحب جو ہے وہ ان کی گفتگو آپ ملاحظہ فرمائیں، وہ کہتے ہیں کہ ہاں ہم تیار ہیں مذاکرات کے لیے، مگر پی ٹی آئی کو ہم کہتے ہیں کہ عمران خان کو نکالیں اور پھر ہمارے ساتھ بات کریں۔ یہ ہے حکومتی اتحاد۔ ظاہر ہے وہ مذاکرات کرتے ہیں تو عمران خان تو پہلے کہہ چکے ہیں، میں ٹیمپریچر کول ڈاؤن کرنے کے لیے وہ گارنٹی بھی دے چکے ہیں سپریم کورٹ میں، اور ان کو تو خطرہ ہے کہ اگر خان بیٹھ گیا مذاکرات ہو جاتے ہیں، الیکشن پہ بات آتی ہے تو پھر بات تو کام بڑا خراب ہو گیا، کام بڑا خراب ہو جاتا ہے۔ تو اس سلسلے میں جناب بہت اہم مشاورتیں، بہت اہم دن، منڈے کا دن بہت ہی زبردوس کرنے والا ہوگا۔ کون زبردوس ہوتا ہے، کون اس میں، یہ آپ کو بتاؤں کہ سپریم کورٹ میں فتح اور شکست کسی پارٹی کی نہیں ہوگی، بڑی اہم بات ہے۔ سپریم کورٹ کے جناب چیف جسٹس آف پاکستان عمر عطا بندیال صاحب واضح کر چکے ہیں، فیصلہ ایسا ہوگا کہ سب کو قابل قبول ہوگا، کسی ایک کے فیور کسی ایک کے خلاف نہیں ہوگا، آئین کے مطابق ملک کی سلامتی کے لیے انتخابات کے انعقاد پر ہی ہوگا۔ اس کے ساتھ اجازت چاہتا ہوں، اپنا بہت سارا خیال رکھیے۔ پاکستان زندہ باد، پاک افواج پائندہ باد۔